इशारे बारी की तरतीब की किताब आपके सामने मौजूद है, आप ज़रूर लें। खुदावन तुम्हारे साथ हो। हम दुआ मांगे। कादिर मतलब खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है, तुझे सबकी मुरादें मालूम है और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने उसके इल्हाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, सुना इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा उसकी मानी ये है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरेत और अंबिया के सहीफों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अज़ीज़ों, हम आज यहाँ इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदावंद के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए आए, कुछ देर खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगें, ताकि तौबा और ईमान से उसके नज़दीक आ सकें। सब मिलकर कहें, आए आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ और अपने पड़ोसी के खिलाफ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तरीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन नाराज़गी से पास नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह माफ़ कर। अपने रूह कुदस के ज़रिए हमें पाक साफ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर माफ़ करने की तौफीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। हमारे मुनज्जिब खुदावंद यीशु मसीह की दावत को सुनो। मेहनत उठाने वालों और बहुत से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि इसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं, अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज़, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। कादिर मतलब खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सब से जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है। वो हम सब पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उनसे हमें रिहाई दे, और हर तरह की नेकी में हम सबको मुस्तक़िम और मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से खुदावंद की हम दो तारीफ़ करेंगे। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब आपके हाथों में, गीतों की किताब है। हम ज़बूर नंबर 119 गाएंगे। जवान भला किस तरह साफ रखेगा अपना राह। ज़बूर नंबर 119। Is that
نوجوانوں کے لیے خدا کا شکر ادا کریں، آپ سب کی موجودگی کے لیے خدا کا شکر ادا کریں، قرآن مقدس کے لیے خدا کا شکر ادا کریں دیا تاکہ ہم اپنی زندگیاں اس کے خوف میں رہ کر حاصل کر سکیں۔ ہم اپنی بہن انجم جاوید کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، اسلام کے ساتھ واپس لوٹتے ہیں، اسلام کا تکلیف تھی، خدا نے رحم کیا، عزت کیا، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ خدا کو مکمل زندگی کا تھا۔ کوئی بھی دعا کر سکتا ہے، گزاری کر سکتے ہیں، اگر الفاظ میں دعا میں رحم دعا کرے کوئی بھی کر سکتا ہے۔ راوستی میں غنی ہے، اے رب الفاظ تمہارے ساتھ ہونا، جو کچھ بھی کیا جائے تیری مرضی کے مطابق ہو، ہم اپنی مرضی پہ نہیں بلکہ تیری مرضی کو ظاہر کرتے رہے۔ اے خداوند جتنے لوگ تیرے گھر میں آ گئے ہیں خداوند ان سب کو تمام جسمانی روحانی برکات عطا کرنا، جو کچھ بھی کیا جائے وہ تیری مرضی کے مطابق ہو۔ یہ سب کچھ تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین آمین۔ یسوع کا لفظ گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے۔ یہ گیت آج کے میسج کے ساتھ ملتے ہیں، اس لیے تسلی سے اور غور سے ان گیتوں کو آپ گائیں، کوائر کے ساتھ لے جائیں۔
کریں حمد و ثنا کے لیے، موجودہ حالات کے لیے، اور خاص طور پر ایران، امریکہ، اسرائیل، لبنان جہاں پہ جنگ ہے، دعا رحم کرے جب تک یہ جنگ مکمل طور پہ بند نہیں ہوتی دنیا میں امن نہیں ہوتا۔ امن کے شہزادے سے درخواست کرتے ہیں تاکہ خدا لیڈرز ہیں ان کے دلوں کو، ذہنوں کو کھولے تاکہ دنیا میں امن و دعا مانگے۔ خدا باپ، بیٹے اور قدس کے نام سے آمین۔ قدوس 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 لشکروں کے رب، زمین اور آسمان کے خداوند، دل کی گہرائیوں سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں باپ۔ آج صبح تو نے ہمیں اپنے گھر میں آنے کا موقع بخشا، تیری شکر گزاری کرتے ہیں باپ۔ ان گیتوں کے لیے، سازوں آوازوں کے لیے تیری بڑی شکر گزاری کرتے ہیں باپ۔ اے باپ، ملک کے حالاتوں کے لیے پیارے خداوند خدا، اے یسوع ناصری تو اپنے لوگوں پر رحم کرنا پیارے خداوند خدا۔ تمام تر صورتحال ہے یسوع ناصری تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں پیارے خداوند خدا۔ تو اپنا شفقت والا ہاتھ بڑھا اور سب کو اپنی پناہ میں لے پیارے یسوع۔ اے پیارے خداوند خدا، ہم تیرے نام میں بڑھتے اور ترقی پاتے جائیں۔ میں یہ دعا تیرے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے مانگتی ہوں اور پا لیتی ہوں، آمین۔ آمین۔ نہمیہ نبی کا صحیفہ پرانے احلامہ میں، بائبل مقدس کھولیں، سامنے بورڈ پہ بھی لکھا ہے نہمیہ نامہ باب 6 آیت سے 12 آیت، صفحہ نمبر 480۔ ہاتھ دکھا سکتے ہیں اگر آپ کلام مقدس کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں۔ پہلی تلاوت، ٹھیک ہے بیٹا، کریں، شاباش۔ نہمیہ نامہ باب 6 آیت سے 12 آیت، نہمی پڑھے گا نہمی کی کام، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد رسولوں کے اعمال 2 باب 42ویں آیت سے لے کے 47ویں آیت تک۔ رسولوں کے اعمال 2 باب 42ویں سے 47ویں آیت، صفحہ نمبر 109۔ اگر آپ کسی کو پڑھنا چاہیں چلے بیٹا پڑھ لیں، شاباش۔ پھر ہم ایک گیت گائیں گے، وہ گیت ہے گناہ کی سزا جہنم جہنم۔ اے گناہ گار تو سمجھ لے یہ چیزیں ساری فانی، اندیکھی چیزیں ساری ابدی۔ یسوع راجہ آئے گا، بہت جلدی آئے گا، آسمان پر لے جانے کو ہم کو۔ پھر ہم انجیل مقدس کی تلاوت سنیں۔ مقدس مرکز کی معرفت لکھی گئی انجیل 13واں باب 5ویں آیت سے 13ویں آیت، صفحہ نمبر 47 صفحہ 47۔ مقدس مرکز رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 13واں باب 5ویں آیت سے 13ویں آیت، قاضی سشیل اس پیسج کی تلاوت ہمارے لیے کریں گے۔ دوبارہ بتا رہا ہوں، آج کا پہلا ورد نہمیہ نامہ باب 6 آیت سے 12ویں آیت، پھر رسولوں کے اعمال 2 باب 42ویں آیت سے 47ویں آیت، پھر مرکز 13واں باب 5ویں آیت سے 13ویں آیت تک۔ میرے ہاتھ میں شادی کی ایک اخبار ہے، میرے لیے اور آپ کے لیے برکت کا سبب ٹھہرے۔ ایسٹر کے بعد یہ تیسرا اتوار ہے۔ پھر ہم عید پینتیکوست، عید سعود، ان ایام میں داخل ہوں جو ہمارے لیے روحانی تازگی کا سبب ٹھہرے۔ جو کل کا دن تھا 25 اپریل، وہ مقدس مرکز کا دن تھا۔ مرکز رسول غلام یسوع مسیح کے رسولوں میں سے ایک۔ ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں غلام یسوع مسیح کے رسولوں کے لیے، شاگردوں کے لیے، جنہوں نے خدمت کا کام کیا اور یہ کلام ہم تک پہنچا۔ آنے والے دنوں میں ہم خدا کا شکر ادا کریں ان سارے پروگراموں کے لیے جو خدا مجھے اور آپ کو زندگی میں دیتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے مدرس ڈے کب ہوتا ہے؟ ماؤں کا دن آج دن ہم مناتے ہیں، یہ 10 مئی کب ہے؟ سنڈے کا دن ہوتا ہے، اتوار کا دن ہوتا ہے۔ ایسے پروگراموں میں شریک ہوا کریں۔ خاندانی زندگیاں، ان میں دراریں آ رہی ہیں۔ یورپ کی طرف جائیں تو وہاں تو خاندان کا تصور ہی ختم ہو گیا نا۔ آپ لکی اور بابرکت لوگ ہیں، اس لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں ایسے پروگراموں میں شریک ہو۔ ہم وٹ ڈش کریں گے۔ خاندان نہ صرف اپنے خاندان کے لیے کھانا بنا کر لائے گا بلکہ دوسروں کے لیے بھی لائے گا۔ ہم بھی لائیں گے، ہمارے گھر سے بھی آئے گا۔
اس لیے میں آپ سب سے درخواست کرنا چاہتا ہوں، اگر ہم گھر کے 3 لوگ ہیں تو ہم 10 لوگوں کا بنا کے لائیں گے۔ دل کھولا کرے، پیسہ خرچ کیا کرے، کہاں لے کے جانا ہے؟ مہنگائی تو پہلے بڑھی ہے، کیوں ڈرتے ہیں؟ خرچ کیا کرے اور خدا دیتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ آج کا دن آپ سب کے لیے برکت کا باعث بنے۔ یاد رکھیں 10 مئی اتوار کا دن ون ڈش پروگرام ہوگا۔ وفاقی خواتین 5 بجے عبادت کرتی ہیں، جمعرات کی شام۔ سب آپ لاہور میں رہتے ہیں نا؟ اونچی بولیں جی۔ اچھرا کا پتہ ہے؟ ایک عورت نے اپنے 3 بچے ذبح کر دیے۔ عورت ہے نا، جیسے آپ ہیں اس طرح ہی عورت، لیکن وجوہات کیا ہیں؟ یہ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے۔ اس لیے ہم زور دیتے ہیں کہ مائیں ضرور ایسے پروگراموں میں شریک ہوں اور خدا کا کلام سنیں، تاکہ ابلیس اور شیطان ان کے ذہنوں کو تذبذب میں نہ ڈالے، مشکل میں نہ ڈالے، پریشانی میں نہ ڈالے۔ دکھ کی بات ہے، میں اکثر اس سائٹ کو بڑا استعمال کرتا ہوں۔ خدا یہ شاہ نبی کے سیکھوں میں کہتا ہے، کیا کوئی ماں اپنے شیر اور بچے کو بھول سکتی ہے؟ کہتا ہوتا ہوں، یاد ہے سب کو، زبان ہی یاد ہونا چاہیے آپ کو۔ اپنی شاید کو میں نے اتنا استعمال کیا تو اس کا جواب عام طور پہ ہم کہتے ہیں جی نہیں ماں نہیں بھول سکتی۔ اس کا جواب آگے پتہ کیا لکھا؟ کیا کوئی ماں اپنے شیر خر بچے کو بھول سکتی ہے؟ تو قرآن میں لکھا ہاں وہ بھی بھول سکتی ہے۔ ہم کہتے ہیں جی نہیں لیکن میں تمہیں کبھی نہ بھولوں گا۔ یہ خدا کا وعدہ ہے، کسی انسان کا وعدہ نہیں۔ اس لیے خدا کے کلام کو پڑھنے کے لیے، سننے کے لیے، سمجھنے کے لیے خدا کے گھر میں آیا کریں۔ 5 بجے جمعرات کی شام جو لوگ آتے ہیں میں نے ویلکم کرتا ہوں، جو نئے لوگ شریک میں نے بھی ویلکم کرتا ہوں، اور ان کے لیے خدا کا شکر بھی ادا کرتا ہوں۔ بڑے ادب اور بڑے احترام کے ساتھ کچھ ایسی چیزیں پیش کی جاتی ہیں جو یہاں دکھانا چاہتا تھا لیکن نہیں لایا۔ کیوں؟ کئی دفعہ برا بناتے ہیں، لیکن یہ جن لوگوں نے اپنے بڑوں سے، بزرگوں سے سیکھا ہے، وہ ان کاموں کو، ان روایات کو یاد رکھتے ہیں اور کرتے ہیں۔ اس چرچ میں بھی بڑی اچھی روایات ہیں۔ میں پادری پیئر سیمل کو یاد کرتا ہوں، ان کے ساتھیوں کو یاد کرتا ہوں۔ بھائی سیمل بخش یہاں بیٹھے ہیں، ان کے لیے خدا کا اتنا ویژن ہے، اتنا بوجھ ہے کہ جتنی بائبلیں پڑھی ہیں سب کے کور خود ہی بنوا کے لائے۔ پھر انہوں نے کہا کہ نہیں یہ ذرا کھلے ہیں، واپس کر کے آئے ہیں، اور پیسے دیے اس شخص کو۔ اب یہ براؤن کلر کے جتنے آپ کے سامنے پڑے ہیں گیتوں کی کتابوں کے کور خود لے کے آئے۔ یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اس چرچ کی بنیادیں رکھی۔ سب ایسے لوگوں کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ کے لیے بھی۔ ابھی آج صبح مسلس کی ٹیچر نے مجھے کچھ موم بتیاں یہ کینڈلس دی آرٹیفیشل، میں نے اس کو کہا تھا نہیں چاہیے، لیکن وہ لے کے آئی ہیں کیونکہ یہ ان کی جو پاور ہے، بیٹری ہے، کم ہو گئی ہے جو پہلے والی۔ تو جب یہ چیزیں آپ پیش کرتے ہیں، آسما ہم آپ کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ نے بڑے ادب کے ساتھ وہ چیزیں پیش کی، آپ سب نے دی ہوئی ہیں، یہ چیزیں آپ کی ہیں۔ اس لیے میں آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ خدا کی خدمت کے لیے دیتے ہیں پھر خدا انہیں دیتا ہے۔ کل رات ہم مسز شیبا داؤد کے گھر پہ تھے، انہوں نے اپنے گھر کی تقدیس کروائی ہے، خصوصیت کروائی ہے، ہم ان کے گھر کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، اور دعا وہ ہے کہ خدا آنے والے وقت میں ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھیں۔ جو لوگ بیرون ملک ہیں وہ آپ کو یاد کرتے ہیں، بہت یاد کرتے ہیں۔ آپ شاید اتنی دھیان سے چرچ آتے ہیں تو عبادت میں ایک ایک چیز کو نہیں دیکھتے، لیکن وہ جب آپ کی عبادت کو دیکھتے ہیں، ایک ایک شخص کو دیکھتے ہیں، دوبارہ لگا کے بڑی اسکرین، میں مسز کریم جو کویت میں ہیں ان کو یاد کر رہا ہوں۔ جب انہوں نے اس بات کو بتایا تو میرا دل خوش ہوا کہ فلاں شخص نہیں تھا آج چرچ میں بیٹھا۔ وہ آئے، آپ انتظامیہ، اچھا جو عبادت کے دوران لوگ باتیں کر رہے ہوتے ہیں وہ باہر کے لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ وہ پچھلے بینچوں میں باتیں بھی ہو رہی ہوتی ہیں، یہ بھی غور سے سن لیں۔ یہ جو انتخاب کا کیمرہ ہے نا، یہ آپ کی حرکات و سکنات کو کیچ کرتا ہے۔ کبھی بار میں اس کو کہتا ہوں اوپر سے سب کو لے جائے، کور کرے، مجھے چھوڑ دیں، کوائر کو چھوڑ دیں، ادھر جائیں۔ تو جب آپ باتیں کر رہے ہوتے ہیں نا، آتی ہیں اس میں لوگ، یہ دیکھیں بہت بڑا کیمرہ،
इसलिए आप जब बैठते हैं बेंचेस पे ध्यान से बैठें, अगर कोई बात करनी है मुझसे करें, कोई मशवरा देना है मुझसे आके करें, कोई नोट करते हैं चीज़ आप मुझे आके बताएं। ये मेरी जिम्मेदारी है और किसी की नहीं है, ना किसी के साथ उलझें। अब मैंने कहा था आपको कि दरवाजे के आगे जूतियाँ ना तारा करें, वो पीछे तारा करें। हमने आपके लिए करीम नीचे बिछाया ताकि आपके पाँव गंदे ना हो, तो आप वहाँ पे तारा करें। हम आपको शुक्रगुजार हैं, आप हमें ताउन करते हैं, हमारे साथ इंतजामिया के साथ भी ताउन किया करें, उनका काम होता है बड़ा। लेकिन अगर कोई शिकायत है तो मुझसे करें, उनसे नहीं करें, मेरा अपना एक अंदाज है, ठीक है। इसलिए मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और दुआ दूँ कि जितने लोग बैठे बोलते हैं वो हमें सुनते हैं, देखते हैं, हम उनके लिए दुआएं खैर करते हैं कि उनके साथ हमारा जो रिश्ता है, आपका जो रिश्ता है, क्योंकि वो इस ख़ानदान का हिस्सा है। कभी कभार उनसे मैं पूछता हूँ कि मशवरा दिया करें, आपसे भी कहता हूँ, अगर आप किसी वक्त कहें कि पार्टी साहब इस टॉपिक पे बात होनी चाहिए, आप इस टॉपिक पे कलाम सुनना चाहते हैं, मैं उसी मजमून करूँगा। अगर मैं ना दे सकता और वो जवान लोग बैठे हैं, उनसे दरख्वास्त करूँगा। इसलिए मेरी एक दरख्वास्त है आप सबसे, इन बातों को याद रखें, शुक्रगुजारी किया करें, खुदा से शिकवा न किया करें। इन अयाम में ख़ास तौर पे पाकिस्तान के लिए ख़ास दुआ किया करें। देखिए पाकिस्तान ऐसा मरकज़ बन गया कि जो सुलह कराने वाला, बेशक उनकी मेहनत जो वो कर रहे हैं फलदार होगी, ये मेरा ईमान है, क्योंकि जो अच्छी नीयत के साथ लोग काम करते हैं, सुलह कराने वाला तो खुदा के बेटे बेटियाँ कहलाते हैं। हम अपने मदद के लिए खुदा को शुक्रगुजार करें। आए हम दुआ मांगे इन सारी चीज़ों के लिए, कलाम पढ़ने से पहले कोई भी दुआ कर सकता है। इन सारी खुदा अज़ीम, कादर मुतलक अज़ली और अब्दी आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी ताज़ीम करते हुए तेरे पवित्र पावन चरणों में झुके हुए हैं। और खुदावंद, हमारे झुके हुए सर हमारी कमज़ोरियों और हमारी बेबसियों की अलामत हैं, लेकिन बाप हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारा वो ज़िंदा खुदा है। जब हम कमज़ोर होते हैं तो तू हमारा ज़ोर बन जाता है। मेहरबान बाप, तेरी सारी नेमतों, बरकतों, बख्शिशों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। ज़िंदगी, सेहत, सलामती के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदाम, ख़ास इस वक्त के लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि बाप तूने हमें ज़िंदों की ज़मीन पर सलामत रखा है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो खुदाम इस दिन में शामिल नहीं हो सके खुदाम, लेकिन तूने हमें यह मौका बख्शा है ताकि हम अपने ज़िंदगियों पर गौर कर सकें, ताकि खुदाम हम तेरी आवाज़ के शिनवा हो सकें। और ए बाप, हम कह सकें कि बाप मैं हाज़िर हूँ, अपनी पाक मर्ज़ी हमारी ज़िंदगियों में पूरी कर। खुदावंद, हम तेरी हजूरी में हाज़िर हैं अपनी सारी गलतियों, खता और गुनाहों का जो हमने जाने अनजाने में ख्याल, कौल और फ़ेल से किए हैं। खुदावंद, सच्चाई के साथ उनका इकरार करते हैं और ये खुदावंद मिन्नत करते हैं कि अपने बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के सदक़े में हमारी सारी ख़ताएँ, हमारे सारे गुनाह माफ़ फरमा। और ये खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हमें कसरत से बरकत दे। खुदावंद, हमारी दुआएं, इल्तिजाएं और मुनाजातें तेरी पाक हजूरी में, तेरी पाक मेज़ पे हैं, क्योंकि खुदावंद तू हमेशा हमारी दुआओं को सुनता है। तेरे कान हमेशा हमारी दुआओं पर लगे रहते हैं। तुझे ना नींद आती है ना ऊँग, तू दिन और रात जागता रहता है ताकि हमारी दुआओं को सुने। खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं और अब आप हम सब मुतफिक होकर इस मुल्क पाकिस्तान के लिए तुझसे सलामती और बका की दुआ करते हैं। अब आप उन तमाम बच्चों के लिए जो खुदावंद पढ़ते हैं, खुदावंद उनके लिए तेरी हिकमत, तेरी दानिश, तेरा फ़हम मांग लिए लेते हैं, ताकि खुदावंद वो जिस तरह दुनियावी तालीम में बढ़ते हैं, इससे कहीं बढ़कर तेरी रूहानियत में बढ़ें। और एक खुदावंद तुझसे वो तमाम बरकतें, नेमतें हासिल करे जो तूने हम सब के लिए रख छोड़ी हैं। खुदावंद, तेरे खादम को इस वक्त तेरे कवी हाथों में देते हैं, तलवे से लेकर चांदी तक छू। और अब आप तेरा पाक रूह उन्हें तहरीक दे, ताकि खुदावंद तेरे पाक रूह की तहरीक से बोलें। और अब आप तू हमें सुनने वाले कान, समझने वाला दिल और कबूल करने वाली रूह अता कर, ताकि खुदावंद हम तेरी आवाज़ को सुने और खुदावंद उस पर अमल कर सकें। आज का कलाम हीरे की नोक और लोहे की कलम से हमारे दिलों पर लिखा जाए, ताकि इबलीस उसे छीनने ना पाए। आज जितने सर तेरी हजूरी में झुके हुए हैं, खुदावंद हम सब तुझसे कसरत की बरकत हासिल करें। जो नहीं आ सके उनके लिए भी मिन्नत करते हैं, ताकि खुदावंद सब लोग तेरी पाक हजूरी में हाज़िर हों और तेरा घर तेरे बरगज़िदा लोगों से भर जाए। खुद सारी इज़्ज़त और जलाल तेरे बेटे यीशु मसीह को मिले। खुदावंद, तो सबकी दुआओं को सुनता, आज हमारी दुआ को भी सुन, क्योंकि हम ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं।
आमीन। आमीन। तूने आसमान और आसमानों के आसमान को और उनके सारे लश्करों को और ज़मीन को और जो कुछ उस पर है और समुद्रों को और जो कुछ उनमें है बनाया, और तू उन सबों का परवरदिगार है, और आसमान का लश्कर तुझे सिजदा करता है। तो वो खुदावंद खुदा है जिसने इब्राहिम को चुन लिया और उसे कसदियों के और से निकाल लाया और उसका नाम इब्राहिम रखा। तूने उसका दिल अपने हुजूर वफादार पाया और कनानियों और हथियों और अमूरियों और फर्जियों और यबूसियों और जरजासियों का मुल्क देने का अहद उससे बांधा ताकि उसे उसके नस्ल को दे। और तूने अपने सुखन पूरे किए क्योंकि तू सादिक है, और तूने मिस्र में हमारे बाप दादा की मुसीबत पर नज़र की और बहरे कुलज़म के किनारे उनकी फरियाद सुनी, और फ़िरौन और उसके सब नौकरों और मुल्क के सब रैयत पर निशान और अजायब कर दिखाए, क्योंकि तू जानता था कि वो गरूर के साथ उनसे पेश आए। सो तेरा बड़ा नाम हुआ जैसा आज है। और तूने उनके आगे समुंदर को 2 हिस्सा किया, ऐसा कि वो समुंदर के बीच सूखी ज़मीन पर होकर चलें। तूने आग उनका पीछा करने वालों को गहराओं में डाला, जैसा पत्थर में समुंदर फेंका जाता है। और तूने दिन को बादल के सतून में होकर उनकी रहनुमाई की, और रात को आग के सतून में, ताकि जैसा रास्ते उनको चलना था उसमें उनकी रोशनी मिले। आमीन। आमीन। और ये रसूलों से तालीम पाने और रफ़ाकत रखने में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे, और हर शख्स पर खौफ छा गया, और बहुत से अजीब काम और निशान रसूलों के ज़रिए से ज़ाहिर होते थे। और जो ईमान लाए थे वो सब एक जगह रहते थे और सब चीज़ों में शरीक थे, और अपना मालो असबाब बेच कर हर एक की ज़रूरत के मुआफ़िक सबको बांट दिया करते थे। और हर रोज़ एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते और घरों में रोटी तोड़कर खुशी और सादा दिली से खाना खाया करते थे, और खुदा की हम्द करते और सब लोगों को अजीज़ थे। और जो निजात पाते थे उनको खुदावन हर रोज़ उनमें मिला देता था। खुदावन के ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। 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 कोई को दिखाना चाहेगी।
पाक कलाम में लिखा है, यीशु ने उनसे कहना शुरू किया कि खबरदार कोई तुमको गुमराह ना करे। बथेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि वो मैं ही हूँ, और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे। और जब तुम लड़ाइयाँ और लड़ाइयों की अफवाहें सुनो तो घबरा ना जाना, उनका वाक़या होना ज़रूर है, लेकिन उस वक्त खात्मा ना होगा, क्योंकि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी, जगह जगह पहुँचा लाएंगे और काल पड़ेगा। ये बातें मुसीबतों का शुरू ही होगी। लेकिन तुम खबरदार हो, क्योंकि लोग तुमको अदालतों के हवाले करेंगे और तुम इबादत खानों में पीटे जाओगे और हाकिमों और बादशाहों के सामने मेरी खातिर हाजिर किए जाओगे, ताकि उनके लिए गवाही हो। और ज़रूर है कि पहले सब कौमों में अंजील की मुनादी की जाए, लेकिन जब तुम्हें ले जाकर हवाले करें तो पहले से फिक्र ना करना कि हम क्या कहेंगे, बल्कि जो कुछ उस घड़ी में तुम्हें बताया जाए वही कहना, क्योंकि कहने वाले तुम नहीं हो बल्कि रूह कुदस है। और भाई को भाई और बेटे को बाप कत्ल के लिए हवाला करेगा, और बेटे माँ बाप के बरखिलाफ खड़े होकर उन्हें मरवा डालेंगे। और मेरे नाम के सबब से सब लोग तुमसे अदावत रखेंगे, मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो नजात पाएगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बाइस रहमत हो। आमीन। खुदा का शुक्र हो। मिलकर सकता हूँ एक खुदा कातिल पर जो आसमान और ज़मीन और सब देखी और अनदेखी चीज़ों का मालिक है, और एक खुदा यीशु मसीह पर जो खुदा का इकलौता बेटा है, कुल आलमों से पेशतर, अपने बाप से मौजूद, खुदा से खुदा, नूर से नूर, हकीकी खुदा से हकीकी खुदा, मसनू नहीं बल्कि मौलूद, उसका और बाप का एक ही जौहर है। उसके वसीला से कुल चीज़ें बनी। वो हम आदमियों के लिए और हमारी निजात के वास्ते आसमान पर से उतराया, और उनकुद्स की कुदरत से कम्मारी मरियम से मुजस्सम हुआ और इंसान बना, और 35 के अहद में हमारे लिए मसलूब भी हुआ। उसने दुख उठाया और दफन हुआ, और तीसरे दिन पाक नबिश्तों के बाबू जब जी उठा और आसमान पर चढ़ गया और बाप की दाहिनी तरफ बैठा है। वो जलाल के साथ जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आने वाला है। उसकी सल्तनत ख़त्म ना होगी। और मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्स पर जो खुदावंद और ज़िंदगी बख्शने वाला है। वो बाप और बेटे से सादर है। उसकी बाप और बेटे के साथ प्रस्तुत ताज़ीम होती है। वो नबियों की ज़बानी बोला, मैं एक पाक आम सूली कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मा जो गुनाहों की माफ़ी के लिए इकरार करता हूँ, और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान की हयात का इंतज़ार करता हूँ। आसमानी बाप, इस वक्त हम सब तेरा कलाम सुनने के लिए तैयार हैं। अपने पापों की रहनुमाई हम सबको अता फरमा, ताकि हम तेरे कलाम को सुनकर समझकर अपनी ज़िंदगी में जड़ पकड़ने दें, ताकि हमारी शख्सी और ख़ानदानी ज़िंदगियों में, कलीसियाई ज़िंदगी में, और ख़ास तौर पर कौमी ज़िंदगी में ठहराव आए, तब्दीली आए, खुशी और राहत आए, तसल्ली और इत्मीनान आए। हम उन लोगों को दुआ में याद करते हैं जो कमज़ोरी की हालत में हैं। मिस्टर मिसेस गुड्डू हकीम के लिए, मिस्टर मिसेस अर्नेस्ट जॉन के लिए, अपने भाई नईम बरकत के लिए, मास्टर विलियम जेम्स के लिए, नशीन इमैनुअल के लिए, और जो लोग मिडल ईस्ट में हैं, यूरोप में हैं, अमेरिका में हैं, यूके में हैं, बैरून मुल्क में जहाँ कहीं भी है, उनको भी दुआ में हम याद करते हैं। अपनी बहन अंजम जावेद के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, और दुआ को है खुदा तो अपना हाथ हम सबकी तरफ बढ़ा, इन्हें सेहत दे, तंदुरुस्ती अता फरमा। जो लोग घरों में हैं जो नहीं आ सके, हम उनके लिए दुआएं खैर करते हैं। जो बच्चे तालीम और इल्म हासिल कर रहे हैं, और वो पाकिस्तान में हैं या बैरून मुल्क में हैं, उन्हें कामयाबी से हमकिनार कर उनके फ्यूचर को, मुस्तक़बिल को शानदार बना। अपने खादम के मुँह में अपना कलाम डाल, ताकि आज का कलाम हम सब के लिए बरकत, खुशी, राहत, तसल्ली, इत्मीनान का सबब ठहरे। दुआ हम तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं,
जमायत बैठ जाए। खुदा का खादिम होने की हैसियत से आप सबकी खिदमत में इस्लाम अर्ज़ करता हूँ। आप सबके लिए खुदा को शुक्र अदा करता हूँ कि आप सब लोग सेहत और तंदुरुस्ती में खुदा उनके घर में है। हम चंदा के लिए ख़ास दुआ करते हैं कि खुदा उनसे सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। हम सब जो अपने अपने घरों में, ख़ानदानों में मसीही ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, इस ख़ानदानी और मसीही ज़िंदगी को मजबूत बनाने के लिए मेरे पास आपके लिए दुआ का सबसे बड़ा हथियार है। इसलिए हम खुदा के खादिम होते हुए आप सबके लिए दुआएं खैर करते हैं। और दुआ को है कि आप सबके घरों में, ख़ानदानों में खुदा यीशु मसीह का नाम हमेशा तक इज़्ज़त और जलाल पाए। चंद बातें पिछले इतवार की दोहराना चाहता हूँ और हर इतवार दोहराया करूँगा। फूलों के बुके लाए थे सेक्रेटरी साहब जैक्सन के लिए, जैक्सन आया नहीं है तो सनी इसको कहना है कि डबल पैसे वो हमें देगा, जुर्माना भी साथ देगा। आप में से किसी की बर्थडे है आज? वाह, आ जाए। और कोई है? आपकी भी है। और किसकी बर्थडे है? ये फूल हम आपको बारी बारी दे देंगे, फिर आपने बुके हमें वापस करके जाने हैं, ठीक है? इसलिए कि आप लोग केक तो दिखलाते नहीं हमें, बुके ले जाते हैं। मेरी शादी की सालगिरह इस वक्त संडे को आ रही है, 8 नवंबर। मैं आपको केक खिलाऊंगा, आप भी हिम्मत किया करें, ठीक है? बारी बारी आपको हम फूलों के बुके देते हैं, ठीक है? बना देते हैं, हमसे बुके ले जाते हैं, हम तो खुश होकर देते हैं। इसलिए मेरी दुआ है कि खुदावंद आप सबको खुश रखे। नुसरत यहाँ बैठी थी, उसकी भी बर्थडे थी। आने वाले साल आप सबके लिए बरकत का बायस बने। खुदा आपको ज़िंदगी और तंदुरुस्ती दे, ताकि के लिए खोले ज़रा। शुरू करते हैं नहमिया से। नहमिया एक ऐसा खुदा का खादिम जिसको उसे अपने घर की बड़ी गैरत थी, ऐसा खुदा का खादिम जिसको यरूशलेम की दीवारों से बड़ी उनस थी, ऐसा खुदा का खादिम जो सीरी में था, अपने मुल्क में नहीं था, गैर मुल्क में था, आज़ाद नहीं था। मैं और आप तो आज़ादी के साथ सब कुछ कर सकते हैं, अपने घर में, बाहर, जहाँ कहीं भी। कुछ पाबंदियाँ तो है, लेकिन उनके लिए भी खुदा का शुक्र करें। पाबंदियाँ इंसान को सीधा रखती हैं, वरना मैं और आप बग़ैर, कभी आपने घोड़े की वो देखी है लगाम, जब तक उसके रहती है ना लगाम तो वो सीधा रहता है, जिस तरफ उसको मोड़ता है मुड़ जाता है। जब वो लगाम के बगैर होता है फिर अपनी मर्जी से भागता है जहाँ। ज़रूरी हैं पाबंदियाँ, इख्तलाफ भी ज़रूरी है ज़िंदगी में, घर में भी, मियाँ बीवी के दरमियान भी। कभी कभी अच्छा रिजल्ट नहीं करता है, फिर बंदा एक दूसरे से सीख लेता है। आज का पहला दिन नहमिया का हवाला, खुदा का खादिम, खुदा के घर के साथ जो उसकी उन्स थी, प्यार था, मोहब्बत, मेरी तरह का, आपकी तरह का आप आम इंसान था, लेकिन नाम उसका क्या था? नहमिया। और नहमिया पढ़ के गया नहमिया की किताब, ठीक है? इसका हवाला 6 आयत जो आपके सामने की गई है, दरअसल ये पूरा हवाला गुनाहों का इकरार है। क्या है जी? अभी जब पादी साहब आए थे तो उन्होंने कहा हम सब मिलकर क्या करें, अपने गुनाहों का इकरार करें। तो हम सब ने गुनाहों का इकरार किया है, और यहाँ पे गुनाहों का इकरार फ़र्क तरीके के साथ। खोले अपना जो आपके पास बाइबल है, 4 बाइबलें कम हुई हैं हमारी पिछले संडे। कितनी बाइबलें? कितनी? 3 बजाय 3 आप हमें दे के जाएँ चर्च में, आप लेके चले गए। आप चर्च में लाया करें, ठीक है? अगर गलती से आपके साथ चली गई हैं तो ज़रूर वापस करेंगे, हम आपके शुक्रगुजार होंगे। बाइबल खोले, लिखा है तू ही अकेला खुदावंद है। मानते हैं आप? तू ही अकेला, गैलरी वालों, तू ही अकेला। मैं और आप, हम सब तक कहते हैं कि खुदा एक है, लेकिन मैं और आप खुदा की एक भी नहीं मानते। जो खुदा हमें चाहता है हमारी ज़िंदगी से, जो खुदा मेरे रब के रवैये से चाहता है, गुफ्तगू से चाहता है, बहस नहीं चाहता,
चर्च में भी आके आप बहस करते हैं कई बार। मैंने पिछले संडे कहा था बहस नहीं करनी। बहस का नतीजा, तकरार का नतीजा हमेशा गलत निकलता है। तकरार जब होता है लड़ाई होती है, झगड़ा होता है, नुकसान होता है, परेशानी होती है। आप इन चीज़ों से गुरेज करें, इनसे बचें। खुदा एक है, लेकिन मैं और आप उसकी एक भी नहीं मानते, मान लेते हैं। इन लोगों ने भी देखे क्या किया, इकरार किया, तू अकेला ही खुदावंद है, तूने आसमान और आसमानों के आसमान को और उनके सारे लश्कर को, जमीन को और जो कुछ उस पर है, समुद्रों को भी और जो कुछ उसमें है बनाया। किसने बनाया? आब, नाय और मज का पता है आपको? हाँ जी। और बाखबर कलीसिया हूँ, बेखबर ना हो। लड़ाई किस पे अब हो रही है? अमेरिका का कब्जा है वहां पे, ठीक है। पहले ईरान का था, अब दोनों में जंग है। आप नाए दोबारा आप नाए। इसका मतलब है वो पानी जहां से गुजर रहा है उसमें से जहाज गुजर के आते हैं, उसमें पेट्रोल आता है, उसमें चीजें आती हैं, और ये जंग तूल पकड़ गई है। बनाया किसने समुद्रों को? किसके लिए? सब के लिए। लेकिन इंसान, मैं और आप कोई भी हूं, सोचे तीन है इंसानों के, खा कोई गांव का है, खा बस्ती का है, खा मोहल्ले का है, शहर का है, झोपड़ी में रहता है, महल में रहता है, कच्चे घर में रहता है। सोचे एक जैसी। क्या सोच है? इंसानी सोच, बुरी चीज आपको और अच्छी चीज मेरे पास। शैतानी सोच, ये सारा कुछ मेरे पास ही हो, आपके पास ना हो। इस शैतानी सोच को छोड़ दें। इंसानी सोच और शैतानी सोच ठीक नहीं है। जो अच्छी सोच है वो रबानी सोच, रब वाली सोच, सबके लिए। और मैं आपसे कहना चाहता हूं, जो लोग ये सोचते हैं, दूसरे की इज्जत करते हैं, दूसरे का एहतराम करते हैं, खुदा उन्हें बरकतें भी देता है। इसीलिए लिखा है कि समुंदर तो खुदा ने बनाए, और तू उन सबों का परवरदिगार और आसमान का लश्कर तुझे सजदा भी करता है। तू वो खुदा है जिसने अब्राहम को चुन लिया। पहले वो अब्राहम नहीं था, जब उसको चुना उस वक्त अब्राम था। क्या था? और उसे कश्तियों के ऊर से निकाल लाया और उसका नाम अब्राहम रखा। खुदा नाम जब बदलता है ना खुदा, तो साथ बरकत भी देता है। आपको मेरे नाम का पता क्या है जी? लेकिन मेरा नाम बदल गया, खुदा ने बदला दिया। अब मुझे लोग पादरी साहब भी कहते हैं। अगर कोई मुझे अंकल कहे तो मैं कहता हूँ भाई मैं अंकल नहीं हूँ, तेरा रिश्तेदार नहीं। मैं क्या हूँ? क्योंकि खुदा ने मेरे नाम को तब्दील कर दिया। अब्राम से अब्राहम बन गया, शाऊल से पौलुस बन गया। क्यों? मुश्किलात में से गुजरा, खुदा ने उनको बरकत दी, नाम बदला, और फिर कहा तूने उसका दिल अपने हुजूर वफादार पाया। काश मेरा और आपका दिल खुदा मुझे और आपको वफादार पाए। सारी चीज़ें छोड़ के मैं 10वीं आयत पे आ रहा हूँ। फ़िरौन और उसके सब नौकरों और उसके मुल्क के सब रईत यानी कि रियाया पर निशान और अजायब कर दिखाए, क्योंकि तू जानता था कि वो गुरूर के साथ उनसे पेश आए। किसके साथ पेश आए? दोबारा बोले, किसके साथ? आप में गुरूर है, सब में है, बड़ा गुरूर है। मैं और आप बड़ा गुरूर करते हैं। क्वायर वाले कहते होंगे हमारे बगैर क्वायर नहीं चलती, गीत हमारे नाम बड़ा अच्छा गाते हैं। मैं कहता हूँ कि मैं पादरी, मैं बड़ा अच्छा कलाम पेश कर। गुरूरी है ये, इसको छोड़ दें। आप सबसे कहना चाहता हूँ, आप सब में है। वो गैलरी के लोग आखिर में भी है, उनमें भी है, और पीछे वाले बेंच पर सब जितने बैठे हैं। क्यों? आपकी गुरूर उस वक्त नजर आता है जब आप बात करते हैं। इंसान जब तक खामोश रहता है, अक्लमंदों में बोले जरा, जब तक खामोश रहता है, और जब वो बोलता है तो पता चलता था कितना खानदानी है।
کیسی گفتگو ہے؟ یہ میری رب کی پہچان، میری رب کی زبان ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ الفاظوں کا استعمال سوچ سمجھ کے کیا کریں، خواہ گھر میں ہے، فیکٹری میں ہے، چرچ میں ہے، محلے میں ہے، جہاں کہیں بھی ہے۔ غرور کے ساتھ ان سے پیش آئے تھے، خدا نے ان کو سزا دی۔ جو غرور کے ساتھ دوسروں کے ساتھ پیش آتا ہے، خدا ان کا غرور توڑ دیتا ہے۔ اس لیے حلیمی اختیار کریں۔ تو نے ان کے آگے سمندر کو دو حصے کیا، ایسا کہ سمندر کے بیچ سے سوکھی زمین پر ہو کے چلے، اور تو نے ان کا پیچھا کرنے والوں کو گہراؤں میں ڈالا، جیسا پتھر سمندر میں پھینکا جاتا ہے۔ پتھر جب سمندر میں پھینکا جاتا ہے نظر آتا ہے پھر اس کے بعد میں خدا نے ان لوگوں کو غرق کر دیا جو مغرور تھے، جو غرور کے ساتھ اسرائیلی لوگوں سے سخت محنت کراتے تھے، ان کو ناچیز جانتے تھے کیونکہ وہ اسیر تھے، وہ آزاد نہیں تھے۔ آپ خدا کا شکر ادا کیا کریں کہ آپ لوگ آزاد ہیں۔ جب ایسا ہوا تو لکھا تو نے دن کو بادل کے ستون میں ہو کر ان کی رہنمائی کی، اور رات کو آپ کا ستون، تاکہ جس راستے سے ان کو چلنا ہے ان میں روشنی ملے۔ جتنی بھی تاریکی ہو جائے، جتنی بھی مہنگائی ہو جائے، خدا اپنے لوگوں کی فکر کرتا ہے، انہیں سنبھالتا ہے۔ 16ویں آیت، کیوں گناہوں کا اقرار کیا؟ سنیں نوجوان، سنیں وجہ کیا تھی، سبب کیا تھا۔ 16ویں آیت، لیکن انہوں نے ہمارے باپ دادا نے، انہوں نے اور ہمارے باپ دادا نے گھمنڈ کیا اور گردن کش۔ گھمنڈ نہ کریں کسی چیز پہ، آپ نہ اپنے بچوں پہ کریں، نہ ان کی پڑھائی پہ کریں، نہ اپنے پیسے پہ کریں، نہ اپنی نوکری پہ کریں، نہ اپنے خاندان پر کریں، نہ اپنے گھر پر کریں۔ گھمنڈ نہ کریں۔ اگر آپ نے گھمنڈ کیا تو بائبل کی آیت ہے، بادشاہ اور اس کی والدہ کو بھی کیا ہے کہ گھمنڈ کی وجہ سے اب آپ کے سر سے تاج اتار لیا گیا ہے اور دوسرے کے سر پہ رکھ دیا۔ آپ خوش ہوا کریں، گھمنڈ میں نہ ہے۔ باپ دادا نے گھمنڈ کیا، تیرے حکموں کو نہیں مانا، فرما برداری سے انکار کیا، تیرے عجائب کو جو تو نے ان کے درمیان کیے یاد نہ رکھا۔ یاد رکھا کریں بھائیو بہنوں بچوں، یاد رکھا کریں۔ کس کو؟ جس نے آپ پر احسان کیا ہے، جس نے آپ کی مدد کی ہے، جس نے آپ کی رہنمائی کی ہے، خواہ کسی بھی جگہ پہ کیوں نہیں، آپ اس کے لیے خدا کا شکر ادا کریں، اسے یاد رکھیں۔ ان لوگوں نے خدا کو چھوڑ دیا جس نے ہر طرح سے ان کی مدد کی، رہنمائی کی، اور خدا ان کے کلام میں لکھا ہے پر تو وہ خدا ہے جو رحیم و کریم، معاف کرنے کو تیار، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے۔ خدا پھر بھی مجھے آپ کو نہیں چھوڑتا، وہ پھر بھی میری رب کی حفاظت نگہبانی کرتا ہے۔ اس لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، ایک گھمنڈ نہ کرنا، ایک تکرار نہیں کرنی، غرور میں نہیں آنا، خدا کا شکر ادا کرنا ہے۔ آئے ہم مرکز رسول کی انجیل کے چند حصے کو دیکھتے ہیں، چند آیات کو دیکھتے ہیں، کیونکہ کل کا گزرا دن مقدس مرکز رسول کا دن تھا، جو خدا یسوع المسیح کے ان شاگردوں میں، رسولوں میں شامل تھا جس کے ساتھ ساتھ رہتے تھے، اور خدا کے کلام میں موجودہ حالات کو سامنے رکھتے ہوئے ان آیات کو اپنے غور سے سننے اور اپنی بائبل میں سے دیکھنے۔ 5ویں آیت، یسوع نے ان سے کہنا شروع کیا کہ خبردار کوئی تم کو گمراہ، میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ سب سے کہہ رہا ہوں، حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، فراڈ بہت چل رہے ہیں، گمراہی میں نہ آنا۔ کوئی بھی آپ کو آ کے گمراہ کر سکتا ہے، ایک دوسرے کے خلاف کر سکتا ہے کہ اس نے آپ کے لیے یہ کہا ہے، فلاں شخص نے یہ کہا ہے آپ کے بارے میں، نہ اس کی بات مانا کریں۔ یسوع مسیح کے بارے میں لوگوں نے کہہ دیا کہ میں یسوع، دیکھیں بائبل میں یسوع مسیح نے کہنا شروع کیا، خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے، بتیرے میرے نام سے آئیں گے اور کہیں گے کہ میں ہی ہوں، اور بہت سے لوگوں کو گمراہ کریں گے۔ اور جب تم لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہیں سنو تو گھبرا نہ جانا، ان کا واقعہ ہونا ضرور ہے لیکن اس وقت خاتمہ، اب ان دنوں میں بڑی لڑائیاں ہو رہی ہیں،
قومیں قوموں پہ چڑھائی کر رہی ہیں، سلطنتیں سلطنتوں پر چڑھائی کر رہی ہیں، بنچال بھی آ رہے ہیں، ارتھ کوئک ہوتا ہے جب پتہ چلتا ہے آپ کو، جب شیک ہوتا ہے ہلتے ہیں آپ، کبھی کبھار آپ کو تو پتہ ہی نہیں چلتا ہو، لیکن بنچال آ رہے ہیں، لاہور میں بھی آتے ہیں، دور آتے ہیں لیکن ہلتی ہماری زمین بھی ہے، ہمارے پنکھے بھی ہل جاتے ہیں۔ کیوں؟ خدا کا کلام کہتا ہے کہ جب ایسا واقعہ ہو گھبرا نہ جانا، خاتمہ نہیں ہو رہا، قوم پر قوم سلطنت پر سلطنت چڑھائی کرے گی، جگہ جگہ بلچال آئیں گے اور کال پڑیں گے، یہ باتیں مصیبتوں کا شروع ہی، کال پڑ گئے، مہنگائی ہو گئی، پیٹرول مہنگا ہو گیا پھر دوبارہ، موجودہ حالات ہیں، باخبر رہیں، خدا ان پر ایمان رکھیں، خدا ان پر بھروسہ رکھیں، کیونکہ لکھا ہے یہ بھی شروع ہے، لیکن تم خبردار رہو، کیونکہ لوگ تمہیں عدالتوں کے حوالے کریں گے اور تم عبادت خانوں میں پیٹے جاؤ گے اور حاکموں اور بادشاہوں کے سامنے میری خاطر حاضر کیے جاؤ گے تاکہ ان کے لیے گواہی ہو۔ اگر ایسا کبھی موقع آ جائے تو گواہی دیں، ایمان میں مضبوط رہے۔ کارتھج اور شروع کی ابتدائی کلیسیا، جب لوگ ان کو مارتے تھے، مائیں کھڑی ہو کر بچوں کو کہتی یسوع کا انکار نہ کرنا، کچھ نہیں ہوتا، وہ تجھے شہید بھی کر دیں گے تو خیر ہے۔ آج کی ماں کہے گی، آج کی ماں کہے گی جان بچا کہ یسوع کا انکار کر رہا۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ خدا کا کلام سنیں، سمجھیں، سیکھیں، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے ضرور ہے کہ پہلے سب قوموں میں انجیل کی منادی کی جائے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں یہ جو منادی کی جاتی ہے اسے سنیں، تاکہ ہر ایک گھٹنا خداوند کے آگے جھکے۔ لیکن جب تمہیں لے جا کر حوالے کریں تو پہلے فکر نہ کرنا کہ ہم کیا کہیں گے، بلکہ جو کچھ اس گھڑی میں تمہیں بتایا جائے گا وہی کہنا، کیونکہ کہنے والے تم نہیں بلکہ خدا کا پاک روح ہے۔ روح القدس تمہاری عبادت کرے گا، یہ ہے روح القدس کا پیغام، مصنوعی بات نہیں، جینوئن بات یہ ہے۔ آگے دیکھیں، اگلی آیت میں لکھا ہے اور بھائی کو بھائی اور بیٹے کو باپ قتل کے لیے حوالے کرے گا۔ آج کل ہو رہا ہے ایسا، بھائی بھائیوں کو قتل کر رہے ہیں، بیٹے باپ کو قتل کر رہے ہیں، باپ بیٹوں کو قتل کر رہا ہے، ماں بچوں کو قتل کر رہی ہے۔ کھل جائیں گی کتابیں جس دن حساب ہوگا، سچائی کا ترازو یسوع کے ہاتھ ہوگا۔ گھر گھر میں دیکھ لے تو ہر وقت ہے لڑائی، ٹھنڈی پڑی محبت بھائیوں میں ہے، یہ ہے موجودہ حالات۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ خدا کا کلام سنیں، سمجھیں، سیکھیں، اپنے رویوں میں تبدیلی لائیں، کیونکہ باپ بیٹوں کو ماں باپ کے خلاف کر دے گا، انہیں مروا ڈالیں گے۔ میرے نام کے سبب سے سب لوگ تم سے دعوت رکھیں گے، مگر جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات پائے گا۔ اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں برداشت کریں، ایک دوسرے کی برداشت کریں، تکرار نہ کریں، بحث نہ کریں، کیونکہ آج اس وقت کا جو دور ہے، دور مشکل ضرور ہے، مشکلات ہیں، لیکن ابھی خاتمہ نہیں ہوگا۔ اس لیے خدا کے کلام میں رسولوں کے اعمال 2 باب 42 آیت دیکھیں۔ اگر آپ یہ کام کر رہے ہیں تو پھر نہ گھبرانا۔ کون سا کام؟ ہاں بھی گیلری والے سن رہے ہیں، لکھا ہے وہ لوگ جنہوں نے انجیل کی منادی سنی، خدا کا کلام سنا، رسولوں سے خدا کے کلام کو سنا، یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا، پھر وہ لوگ رسولوں سے تعلیم پانے اور رفاقت رکھنے اور روٹی توڑنے اور دعا کرنے میں مشغول رہیں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں اکٹھے روٹی توڑا کریں۔ ایک تو یہ روٹی ہے، ایک ون ڈش ہے جس میں آپ نہیں آتے، جس میں آپ ڈرتے ہیں، لے اپنے لیے بھی کھڑا کرتے ہیں، 2-4 اور لوگ کمی اور کچھ نہیں ہوں، 2 لے کے آ گئے، خدا 10 دے دے گا آپ کو۔ تعلیم پانے، رفاقت رکھنے، تو روٹی توڑنے، دعا میں مشغول، اور ہر شخص پر خوف چھا گیا،
اور بہت سے عجیب کام اور نشان رسولوں کے ذریعے ہوتے تھے، اور جو ایمان لاتے تھے وہ سب ایک ہی جگہ رہتے تھے، سب چیزوں میں شریک تھے، اب پیمان اور اسباب بیچ کر ہر ایک کی ضرورت کے مطابق سب کو بانٹ دیا کرتے تھے، اور ہر روز ایک دل ہو کر ہیکل میں جمع ہوا کرتے، اور گھروں میں روٹی توڑ کر، اگلی آیت دیکھیں ذرا اپنی بائبل میں، نشانی لگا لیں، آپ نے بھی ایسا کرنا ہے آج سے، گھروں میں روٹی توڑ کر خوشی اور سادہ دلی سے کھانا کھایا کرتے تھے۔ آج کل کون خوشی اور سادہ دلی سے کھانا کھاتا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ کوئی جواب ہے کسی کے پاس؟ آج کل کون خوشی کے ساتھ اور سادہ دلی سے کھانا کھاتا ہے؟ وہ لوگ جو رات کو آرڈر پہ منگواتے ہیں KFC، گڈ پیزا ہمارے محلے میں بڑا چلتا ہے، رات کو میں کیمرے میں دیکھتا ہوتا ہوں، ہمارے شاپ میں گیٹ کے آگے بڑے آتے ہیں ڈلیور کرنے کے لیے، ڈلیوری والے خوشی سے کھاتے ہیں، خوش دلی سے کھایا کریں، انجوائے کیا کریں، لیکن دوسروں کو بھی اس میں شامل کیا کریں۔ بچے کئی دفعہ ہم کھانا کھایا بھی ہونا تو بچے ہمیں بھی گناہ گار بنا دیتے ہیں، آپ کے لیے منگایا اپنے لیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ خوش ہو کر خوش دلی سے کھانا کھاتے تھے، خداوند کی حمد کرتے تھے، سب لوگوں کو عزیز تھے، اور جو نجات پاتے تھے ان کو خداوند ہر روز ان میں ملا دیتا تھا۔ یہ ہے دسترخوان بچھا تے چگڑا مکا، رشتہ داروں کو بھی بلا لیا کریں، ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے کھانا کھا لیا کریں، ان کو بھی کبھی KFC کھلا دیا کریں، خود ہی نہ کھایا کریں۔ میں خدا کا خادم ہوتے آج یہ بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں، خداوند کی شکر گزاری کیا کریں۔ خداوند جو میری اور آپ کی فکر کرتا ہے، جو مجھے اور آپ کو سنبھالتا ہے، کوئی تمہیں گمراہ نہ کرنے پائے۔ آج کا دن میرے لیے اور آپ کے لیے نجات کا دن ہے، قبولیت کا دن ہے۔ جب آپ اسے اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کی پریشانیوں کو خوشیوں میں تبدیل کر دیتا ہے۔ میری یہ دعا ہے کہ آج کے کلام کے وسیلے سے خدا مجھے اور آپ کو ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔ خدا کی حمد و تعریف کریں گے۔ مسز سرافین اعظم آپ، مسز ابھی ملک بشکین، آپ دونوں آپ پیچھے جائیں، انتظامیہ آپ کی مدد کرے گی، آپ ہدیہ اکٹھا کریں، اوپر انتظامیہ نوجوانوں کو بھیج دیں، انتظامیہ کی مرضی ہے، ٹھیک ہے؟ ہم خدا کی تعریف کریں گے اور گیت گائیں گے، بڑی دیر کے بعد گانے لگے ہیں، رب کی ہوے ثنا ہمیشہ، رب کی ہوے ثنا، گیت نمبر سنا
खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं। तूने हम सबको ये मौका बख्शा कि हम बड़ी खुशी के साथ अपने हदिये शुक्रगुजारियाँ तेरे हुजूर गुजराने। हम सबको भी और इन हदियों को अपने हुजूर कबूल फरमा। देने वालों को बरकत दे, इनके घरों में किसी चीज़ की कमी ना आने पाए। बच्चों को सरफराजी दे और इन सबको सेहत और तंदुरुस्ती दे। और ख़ास तौर पर इन अयाम में मौसमी असरात से और बीमारी के हमलों से बचा कर महफूज रख। रोटी पानी पर बरकत डाल। खुदा बाप, बेटे और उनको उसके नाम से जमायत बैठ जाए। हाज़िर हो रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर ज़ाहिर कर। आइए सो अपने रुनकुस के वसीले से हम सबको इस रोटी और इस मैक की भी तकदीस कर, ताकि ये हमारे लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए। क्योंकि तेरे वसीले से आइए सो एक ही रूह में बाप के पास हम सब की रसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो। अपने दिल आलम बाला पर लगाओ। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब व मुनासिब और हम सब पर फ़र्ज़ भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। आए खुदावंद मुक़द्दस बाप, कादिर मुतलक और अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात दिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। निजात के बंदोबस्त के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। उन कोशिशों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो सुलह के लिए है। डायसिस ऑफ रायबन के लिए, बिशप ऑफ रायबन के लिए, तमाम मसीही इदारों के लिए, मौजूदा हालात के लिए, मजहबी लीडर्स, सियासी लीडर्स और दूसरे तमाम लोगों के लिए तेरा शुक्र अदा करते और दुआ करते हैं खुदा तो हम सबको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, मौजूदा हालात को अपने हाथ में ले। इस वास्ते फ़रिश्तों और मुकर्रब फ़रिश्तों और कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हमदो ताज़ीम करते हैं और हमेशा यूँ तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस कद्दूस सब बोलें। वाकई कदूस, वाकई मुबारक है तू आया आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ है अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फ़िदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नज़र चढ़ा कर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं। तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर। बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, जंगज़दा लोगों पर रहम कर, बीमारों और कमज़ोरों पर रहम कर, हम सब पर रहम कर, अपनी पूरी कलीसिया पर रहम कर। उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना आऊँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी, अपने शागिर्दों को देकर कहा लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इसी तरह खाने के बाद उसने प्याला भी अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया और कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नए हद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया और सिखाया, हम सब मिलकर कहें, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ रोटी आज हमें दे और हमारे कसूरों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कसूरवारों को मुआफ़ करते हैं, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं। आए हम खुदावंद के मेज़ के पास आने की दुआ मिल कर कहें, ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गूनागू और बड़ी रहमतों पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जुर्रत करते हैं। हम तो इस लायक भी नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर से गिरते हैं चुने, लेकिन तू वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा रहम फरमाना है।
اس لیے اے کریم خدا یہ بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ ہمارے گناہ آلودہ جسم اور روحیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کی جائیں اور ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے۔ وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے۔ اے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ آئے ہم بھی ایک دوسرے کو اطمینان کی دعا دے اور کہیں کہ خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے، خداوند آپ کو برکت دے۔ ضرور ایک دوسرے سے کہیں کیونکہ اطمینان کی بڑی ضرورت ہے، اور ہمارا یہ ایمان ہے کہ جب ہم ایک دوسرے کے لیے اطمینان کی دعا کرتے ہیں خدا مجھے اور آپ کو اطمینان بخش دیتا ہے۔ اس وقت خداوند یسوع المسیح کا بدن اور خون، اس کا دسترخوان آپ سب کی روحانی ترقی کے لیے موجود ہے۔ بڑی ترتیب کے ساتھ آئے پر دیا گیا خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری بستر کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری بستر کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور خوش ہو۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہ ٹھیک ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے لکھا اور اس کی ادگاری میں اشتراک کیا کر۔ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون جو تیرے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا،
खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और खुश हो। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। इसे भी लोग खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, इसे लेकर और उसके अधिकारी में इस तरह किया कर। खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया। दुआ पर खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून जो तेरे गुनाहों के लिए सलीब पर दिया गया, उसका बदन और खून ले और खुश हो। अब जबकि हम ईमान से मसीह के बदन और